बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथ इस वक्त टेक्सला की जानी पहचानी शख्सियत मलक मोहम्मद परवेज़, जो कि टेक्सला शहर से सिटी नाज़म भी रहे हैं, यूनियन कौंसल सरायकाला से, और शहर की एक बहुत बड़ी पावर इनके पास रही है। तो मलक साहब, आपसे नशिस्त हो रही है, तो ये बताएं जी कि मौजूदा हुकूमत जो है वो उसके हवाले से पब्लिक का एक सवाल है कि टैक्स बढ़ रहे हैं और महंगाई जो है वो कम नहीं हो रही है। इस बारे आप क्या कहते हैं जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रफ़ाकत साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप मेरे पास आए और चंद बातें करने का मौका मिल गया। जहाँ तक आपके सवाल के हवाले से बात है कि ये गवर्नमेंट जिस तरीके से वजूद में आई है, जिस तरह इलेक्शन जीतने के बाद 8 फरवरी को इलेक्शन हुए, उसके बाद जिस तरह इस गवर्नमेंट की तश्कील हुई वो मशकूक है। फार्म 47 और फार्म 45 के हवाले से इसकी क्रेडिबिलिटी बिल्कुल भी कोई नहीं है। और ये अभी पिछले को तकरीबन 1 माह से महंगाई कम हो रही है या दीगर शोबों में बेहतरी आ रही है, मैं तो समझता हूँ कि ये भी एक प्रोपेगेंडा है। मतलब ये गवर्नमेंट अमली तौर पर ग्रास रूट से लेकर टॉप लेवल तक कुछ भी नहीं कर रही सिवाय प्रोपेगेंडे के, और अपने जो इनके मशगलें हैं ये उन्हीं को लेके अपना वक्त गुजार रहे हैं। मैं तो समझता हूँ कि किसी भी शोबे में टैक्स दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, लेकिन महंगाई भी यूं की तूं है, कम बिल्कुल नहीं हो रही, और आम आदमी का गुजारा दिन ब दिन मुश्किल हो रहा है। और ब्यूरोक्रेसी ने भी इनको वही खुश करने का प्लान रखा है। रेडियो के साथ भी उनकी वज़ीर आला की तस्वीर आ रही बस है। वो रूटीन की बातें हैं ना जी, वो ब्यूरोक्रेसी करती रहती है। अभी असिस्टेंट कमिश्नर साहब हमारे नए आए हैं, जब भी इस तरह के अफसरान आते हैं थोड़ी बहुत हलचल होती है, लेकिन बाद में फिर उसी तरह जूं का तूं चलना शुरू हो जाता है। ये अच्छा, बात है मेरे ख्याल में। तो शहर का जो नज़्म व नसक का खूबसूरती करके बनाया गया जी, वो तो कम अज़ कम अच्छा नहीं हुआ जी मलिक साहब? देखिए जी, शहर में खूबसूरती के हवाले से क्या हुआ है, हाँ एक बात मैं समझता हूँ अच्छी हुई है कि टेक्सला चौक में रेडियाँ और जो दीगर इंक्रोचमेंट थी वो ख़त्म की गई हैं। वो भी जो ब्यूरोक्रेसी ने ये काम किया है, ये अच्छा काम किया है। लेकिन खूबसूरती तो हमें सिर्फ ये नज़र आ रही है कि ये सैयद रियाज हुसैन शाह साहब का जो पुराना पेट्रोल पंप है उस पर 30-40 रेडियाँ लग गई हैं, और उनके सामने मरियम नवाज़ के जो फ़ोटो वाले बैनर लगे हुए हैं वो खूबसूरत लग रहे हैं। या मेन बाज़ार टेक्सला में रेलवे लाइन के साथ साथ रेडियाँ लगी हैं और उन पर बैनर्स लगे हुए हैं मरियम नवाज़ के। कि अपना ये दो धरने हो रहे हैं, रोज़ रास्ते बंद हो रहे हैं, इस तरह तो ये मुल्क का क्या मिजाज बनने जा रहा है जी? ये भी कोई समझ नहीं आ रही ना। पीटीआई के बैक में भी जो सियासत हो रही है, आप तो ताजरान दीगर लोग तो इससे घबरा रहे हैं कि ये क्या सिस्टम शुरू हो गया है। इसमें रफ़ाकत साहब, बात इसमें थोड़ा सा आपको डीप जाना पड़ेगा। देखिए ना, अभी जिस वक्त बैरूनी ताकतों ने और अंदरूनी जो फोर्सेस थी उन्होंने इमरान खान की गवर्नमेंट को ख़त्म किया, रजीम चेंज का जो अमल है वो शुरू हो गया। उसके बाद ये नारा तो इन लोगों का ये था ना कि मुल्क को बेहतर करना है, इमरान खान ये गलत कर रहा था, इमरान खान वो गलत कर रहा है, लेकिन वो तमाम महंगाई इन्होंने ख़त्म करनी थी, दीगर शोबों में इन्होंने बेहतरी लानी थी, वो कुछ भी नहीं हुआ सिवाय इनके अपने केसेस ख़त्म करने के। और कुछ भी ना हुआ। और इसके अलावा इन्होंने कुछ भी नहीं किया। मतलब और सब अब मुल्क का जो हालत है भगत साहब, दिन ब दिन अभी 2.5 साल होने हो चुके हैं, दिन ब दिन जो है ना मुल्क हमारा पीछे जा रहा है। पीछे जा रहे हैं। तो फिर आप मुल्क में जो बदमनी या एजिटेशन की जो सियासत है, माहौल जो है ना वो बड़ा अग्रेसिव हो चुका है। उसकी भी वजह है ना कि हर अमल का एक रद्द अमल होता है। अभी 22 अप्रैल 2022 से लेके 8 फरवरी 2023 तक जो टाइम गुजरा है, उसमें एक पार्टी को टारगेट करके जो कुछ इस मुल्क में फस्तायत की गई, उसका उन्होंने उस 8 फरवरी तक कामयाबी तो ज़रूर हासिल की, लेकिन जब वो पब्लिक के हाथ में फैसला करने की घड़ी जब आई तो पब्लिक ने अपना मैंडेट देकर ये साबित कर दिया है कि वो जो उस वक्त की हुकूमत का बयानिया था वो गलत था, और इमरान खान का जो नैरेटिव था वो ठीक था। तो 8 फरवरी का रिज़ल्ट ये साबित करता है।
لیکن پھر اس کے بعد 8 فروری کو جب رزلٹ کو تبدیل کر کے اس حکومت کا جو وجود ہے وہ عمل میں لایا گیا تو اس کا رد عمل تو ہے، پبلک ریئیکٹ کر رہی ہے وہ نا۔ اچھا ملک صاحب، اپنے علاقائی سطح پر آئیں تو ہمارے تو یہ دو اہم گروپ جو ہیں ابھی تک پبلک کی جانب سے دیکھے گئے، بیرسٹر عقیل ملک صاحب اسلام آباد میں مصروف ہیں، اور ادھر اپنا تیمور جو ہیں ان پر مقدمات کے حوالے سے معاملات ہیں، تو اب عوامی جو ہے وہ رابطے کا بہت زیادہ فقدان نظر آ رہا ہے، اس بارے آپ کیا کہتے ہیں جی؟ اس میں میں تو یہی کہوں گا کہ جو پرانی جو ہمارے علاقے میں مرجع سیاست تھی، وہ دو شخصیت اس کو لیڈ کر رہے تھے پچھلے 30-35 سال سے، ایک غلام سرور خان صاحب اور ایک چودھری نثار علی خان صاحب۔ تو اس الیکشن میں بیہائنڈ دا سین جو کچھ بھی ہوا ہے، ان دونوں شخصیات کو سسٹم سے آؤٹ کرنے میں جو بھی طریقہ کار استعمال کیا گیا وہ تو آؤٹ ہو گئے۔ دو پرسنالٹیز، ایک بیرسٹر عقیل احمد اور ایک تیمور ملک آلریڈی 2 دفعہ اس سے پہلے بھی MP رہ چکے تھے۔ یہ الیکشن وہ نہیں لڑ سکے اسٹیبلشمنٹ کی ہدایت کے مطابق شاید، لیکن ان کی والدہ نے اور ان کے بھائی نے الیکشن لڑا، لیکن بھائی ان کا صرف وہ PP 13 سے الیکٹ ہوا، مطلب جو NA 54 کا ایک ونگ ہے۔ تو پورے حلقے میں تو ظاہر ہے کہ ایک جگہ پہ بیرسٹر عقیل کو ون کرایا گیا اور اس کے نیچے محسن ایوب خان۔ بیرسٹر عقیل تو لوکل نوجوان ہیں، لیکن محسن ایوب تو آؤٹ آف سٹی ہے، ہمارے ٹیکسلا سے یا ہماری تحصیل سے باہر کرانے والا ہے۔ تو لیکن ان کا جو 35-40 سال سے جو ایکسپیرینس غلام سرور خان صاحب کے پاس تھا یا چودھری نثار علی خان کے پاس تھا، وہ ایکسپیرینس، وہ تجربہ حاصل کرنے میں بہت سارا ٹائم۔ ملک صاحب کیا سمجھتے ہیں غلام سرور خان جو اپنی سیاست کو سنبھال لے گا جی؟ دیکھیں جی، ایکسپیرینس، تجربہ بڑی چیز ہوتی ہے۔ خان صاحب تو ابھی بھی غمی، شادی، دکھ سکھ میں اسی طرح، حالانکہ ان کی صحت ویسی نہیں ہے جیسی پہلے تھی، لیکن اس کے باوجود بھی میں ابھی روزانہ ہی تقریباً رابطہ رہتا ہے، وہ اسی طرح ایکٹیو ہے غمی شادی کے حوالے سے، لوگوں کے دکھ سکھ کے حوالے سے۔ پھر اس کے ساتھ ان کا بھتیجا ہے، بیٹا ہے، وہ آلریڈی ساتھ جو تجربہ ہے وہ گین کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ اتار چڑھاؤ تو زندگی میں پہلے بھی کئی دفعہ ملک صاحب شہر کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں جی؟ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ کوئی تعمیراتی کام کیا ہے جو غلام سرور خان نے کرائے ہیں، ان میں کبھی ایسی چیز رہ گئی ہو؟ میں اس میں رفاقت صاحب دیکھیں نا، ابھی اس حکومت کو آئے ہوئے 2.5 سال ہو گئے ہیں۔ یا جیسے آپ کہہ رہے تھے مین روڈ ہے، سٹریٹ لائٹ نہیں لگائی گئی، پل پر وہ کمپلینٹ ہے۔ وہی بات میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی یہ دیکھیں نا آپ، یہ ٹیکسلا چوک سے فاروقیہ تک 1 ارب 26 کروڑ کی لاگت سے غلام سرور خان نے یہ روڈ بنایا، اور اتنا خوبصورت اور اتنا بہترین پروجیکٹ جو ہے نا وہ خان صاحب نے شہر کو دیا ہے۔ ہمارے شہر کی خوبصورتی اگر کوئی آج ہے تو اس روڈ کی وجہ سے ہے، لیکن اس حکومت کی یا اس کے جو اہلکار ہیں ان کی میں سمجھتا ہوں نالائکی اور نااہلی ہے کہ جو اوور ہیڈ برج ہے اس کے اوپر پورز لگے ہوئے ہیں اسٹریٹ لائٹس کے، اور ان کے ساتھ جو لگے ہوئے دیگر جو لوہے کی جو اکوپمنٹس ہیں ساری جو ہے نا وہ پولٹری اور چور جو ہے اتار کے لے کے جا رہے ہیں، اور کوئی ان کو دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ ان کی اہلیت کا تو آپ یہیں سے اندازہ لگا دیں۔ ملک صاحب مزید کوئی اپنا بات کرنا چاہیں؟ بس رفاقت صاحب، میں تو بات یہ ہے کہ ہم تو پبلک کے ساتھ محبت کرنے والے لوگ ہیں، اس شہر کے ساتھ محبت کرنے والے لوگ ہیں، ساری زندگی اپنے گھر سے کھا کے اس علاقے کی خدمت کی، اور آج بھی انشاءاللہ اتنے ہی ہے میں ایکٹیو ہوں جتنا اس سے پہلے